निगरान वज़ीर आज़म अनवर अल हक काकड़ ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन की लाजवाल दोस्ती हर मौका पर साबित कदम रही है। पाकिस्तान के लिए चीन के साथ बरादराना ताल्लुकात से ज़्यादा कोई रिश्ता अहम नहीं है। निगरान वज़ीर आज़म ने दौरा चीन के दौरान बीजिंग में सीक पैक पर मुनक्किदा राउंड टेबल इजलास की सदारत की। इजलास में चीनी स्कॉलर्स, तलीमी इदारों और थिंक टैंक्स के मुहक्किकीन ने शिरकत की। अपने खिताब में निगरान वज़ीर आज़म अनवर अल हक काकड़ का कहना था कि पाकिस्तान और चीन दो तरफा खुसूसी ताल्लुकात को पाकिस्तान में काम इत्तफाक हासिल है। पाकिस्तान किसी को भी हमारे गहरे दोस्ताना ताल्लुक को मुतासर नहीं करने देगा। वफाकी हुकूमत ने नैब तरमीम के खिलाफ फैसला चैलेंज करते हुए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत अपील दायर कर दी है। वफाकी हुकूमत की जानिब से अपील में फेडरेशन, नैब और चेयरमैन पीटीआई को फरीक बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट से अपील में नैब तरमीम के खिलाफ फैसला कलअदम करार देने और नैब तरमीम को बहाल करने की इस्तदा करते हुए मौक़िफ़ पेश किया गया। आमदन से जायद असासाजात रेफरेंस में साबिक वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार बरी होंगे या नहीं, एहतसाब अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में इसहाक़ डार और दीगर के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात रेफरेंस पर समाअत हुई, जिसमें नैब प्रोसिक्यूटर और इसहाक़ डार के वकील काजी मिसबा ने दलाइल मुकम्मल किए। दलाइल मुकम्मल होने पर एहतसाब अदालत ने रेफरेंस पर फैसला महफूज कर लिया। कैफर केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर आज फर्द जुर्म आयद न हो सकी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आइंदा समाअत पर आयद की जाएगी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत अडियाला जेल में समाअत हुई। केस की समाअत जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने की। सरकारी प्रोसिक्यूटर जुल्फिकार अब्बास नकवी, स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA शाह खावर और FIA की टीम तफ्तीशी अफसर के हमरा समाअत के लिए अडियाला जेल में मौजूद। जिना हाउस हमला केस समेत 7 मुकदमात में चेयरमैन पीटीआई की अबूरी जमानतें खारिज करने के फैसले के खिलाफ दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस मिस आलिया नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच आज चेयरमैन पीटीआई की दरखास्तों पर समाअत करेगा। दरखास्त में सुपरिटेंडेंट, अटक जेल समेत दीगर को फरीक बनाया गया। दरखास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि दरखास्त गुजार को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन एक्ट में ताहयात अहली के कानून में तरमीम के खिलाफ समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन ने नदीम सरवर एडवोकेट की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी किया। अदालत ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी ऐवान सदर इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करते हुए अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल पंजाब को मुआवनत के लिए तलब कर लिया। इसराइली फौज के तर्जुमान का कहना है कि हमास के हमलों के बाद 5 लाख इसराइली शहरियों ने नकल मकानी की। अरब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली फौज के तर्जुमान ने कहा कि गजा पट्टी के इर्द गिर्द तमाम आबादियों की हुकूमती हिदायत के मुताबिक खाली करा दिया गया। तर्जुमान का ये भी कहना था कि हम जंगी जोन के करीब आम शहरी नहीं चाहते। गजा पर इसराइली बमबारी का सिलसिला जारी है, जिसमें अब तक शहीद फलस्तीनियों की तादाद 2800 से तजावज़ कर चुकी। सलामती कौंसिल में रूस की फलस्तीन और इसराइल की जंगबंदी की करारदाद 4 वोटों से मुस्तरद कर दी गई है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में रूस ने मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़े को बंद करने के लिए सीज़ फायर की करारदाद पेश की। रूस 15 रुकनी बॉडी में 9 वोट हासिल करने में नाकाम रहा। करारदाद के हक में रूस ने 5 वोट हासिल किए, जिनमें चीन, गेबॉन, मोज़म्बिक, रूस और मुत्तहिदा अरब अमारात शामिल हैं, जबकि फ्रांस, जापान, बरतानिया और अमेरिका ने मुखालफत में वोट डाले।
امریکہ سعودی عرب اور مصر سے حماس کی مذمت نہ کرا سکا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے اسرائیلی حملے بند کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مصر نے امریکیوں کے لیے رفح بارڈر کھولنے کی غزہ کو غزائی امداد بھجوانے کی اجازت سے مشروط کیا۔ اسرائیل نے یہ امداد رکوائی ہے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کو پہلے تو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے ملاقات کے لیے گھنٹوں انتظار کروایا۔ پاکستان نے غزہ میں انسانی علمیے کے پیش نظر فوری امداد بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق غزہ میں رونما ہونے والے انسانی علمیے کے پیش نظر حکومت پاکستان نے فلسطینی بھائیوں کے لیے فوری طور پر انسانی بنیادوں پر امداد روانہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی جارحیت کا شکار ہونے والی غزہ کی بڑی آبادی کو فوری امداد کی ضرورت ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا رکھمی نے مختلف اسپتالوں کے دورے کے دوران گورنمنٹ ٹیچنگ اسپتال شاہدرہ میں مریضوں کی شکایت پر میڈیکل آفیسر کو ڈانٹ پہ لا دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے رات گئے گورنمنٹ ٹیچنگ اسپتال شاہدرہ کے مختلف وارڈز کا دورہ کیا، مریضوں کی عیادت کی اور طبی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ اسپتال کی فارمیسی میں رازق انجیکشن کے اسٹاک کی موجودگی کے باوجود عدم فراہمی اور انجیکشن باہر سے خریدنے کے حوالے سے مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شمالی و جنوبی وزیرستان میں جھڑپوں میں فورسز کی کامیاب کارروائیوں کے نتیجے میں 2 دہشت گرد ہلاک جبکہ 1 زخمی، جبکہ دفاع وطن کے لیے دہشت گردی کا بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے پاک فوج کے 2 جوان شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق جنوبی وزیرستان کے علاقے آسمان منزا میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپ ہوئی ہے تو بہادری سے لڑتے جوان ساجد اعظم نے جام شہادت نوش کیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود لاہور میں اشیاء خورنوش کی قیمتیں کم نہ ہو سکی۔ مارکیٹ ذرائع کے مطابق لاہور میں چینی، دالیں، گھی، آٹا، گوشت، پھل اور سبزیاں سستی نہ ہو سکی۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ ڈالر اور پیٹرول سستا ہونے سے قیمتوں میں 15 سے 20% فوری کمی ہونی چاہیے۔ اس حوالے سے شہریوں کا یہ کہنا تھا کہ جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو راتوں رات قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ لاہور چیمبر کے نائب صدر عدنان بٹ نے اس حوالے سے کہا کہ ضلعی حکومت چیزوں کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں رات کے شروع ہونے والی بارش سے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا جبکہ درجہ حرارت کم ہونے کے باعث سردی میں اضافہ ہوا ہے۔ صوبائی دارالحکومت کے مختلف علاقوں گڑھی شاہی، ایبٹ روڈ، کنال روڈ، دھرمپورہ، لکشمی چوک، نسبت روڈ کے علاقوں میں بارش ہوئی۔ کہنا، گجومتا، فیروزپور روڈ، ساندہ، کرشن نگر، بند روڈ، اچرا، چنگیا مسجد، کلمہ چوک، برکت مارکیٹ میں بھی بادل برسے جبکہ گلبرگ، گلشن راوی اور دیگر علاقوں میں بھی جلد ٹھیک ہو گیا۔ اور مثبت ملکی معیشت کے اشارے ملنے لگے ہیں۔ پاکستانی روپے کی قدر میں بہتری کے بعد پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی زبردست تیزی دیکھنے میں آئی ہے۔ کاروبار کے دوران پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں 273 پوائنٹس کا اضافہ ہوا جس کی بدولت 6 سال بعد 100 انڈیکس 50,000 کی سطح عبور کر گیا۔ اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے پہلے روز 100 انڈیکس 601 پوائنٹس کے بینڈ میں رہا، تاہم کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 238 پوائنٹس اضافے سے 4,931 پر بند ہوا تھا۔
अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं हुसैन हैदर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि पाकिस्तान और चीन की लाजवाल दोस्ती हर मौका पर साबित कदम रही है। पाकिस्तान के लिए चीन के साथ बरादराना ताल्लुकात से ज़्यादा कोई और रिश्ता अहमियत का हामिल नहीं है। निगरान वज़ीर आज़म ने दौरा चीन के दौरान बीजिंग में सी पैक पर मुनक्किदा राउंड टेबल इजलास की सदारत की। इजलास में चीनी स्कॉलर्स, तलीमी इदारों और थिंक टैंक्स के मुहक्किकीन से शिरकत भी की। अपने खिताब में निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि पाकिस्तान और चीन दो तरफा खसूसी ताल्लुकात को पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक हासिल है। पाकिस्तान किसी को भी हमारे गहरे दोस्ताना ताल्लुक को मुतासर करने की इजाज़त नहीं देगा। उन्होंने कहा कि सी पैक एक फ्लैगशिप मनसूबा है जो पाक चीन स्ट्रेटेजिक ताउन का मजहर है। सी पैक दोनों ममालिक के बढ़ते हुए ताउन का जरिया है। ये एक इनकलाबी मनसूबा है जो पायदार तरक्की के कौमी एजेंडे को आगे बढ़ाएगा। अनवारुल हक काकड़ का ये भी कहना था कि सी पैक की बदौलत गुज़िश्ता 10 साल में पाकिस्तान का समाजी मुआशी मंजरनामा तब्दील हो गया। सी पैक ने पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे को जदीद बनाया। मनसूबों से हमारी नौजवान आबादी की तरक्की के मौके फराहम हुए हैं। रोजगार के मौके, गुर्बत में कमी, देही इलाकों की तरक्की में सी पैक ने मरकजी किरदार अदा किया है। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक सी पैक चीन पाकिस्तान के दरमियान तज़वीराती एतमाद की अलामत है। निगरान वज़ीर आज़म का कहना था कि सी पैक को अफगानिस्तान तक वुसअत देने से हम खित्ते में तरक्की की राह हमवार कर रहे हैं। चीन और पाकिस्तान गवादर को इलाकाई रवाबत का मरकज बनाने के लिए पुरआज़म है। सी पैक के फवाइद से इस्तेफादा के लिए नए शराकतदारों को खुश आमदीद कहने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि सी पैक एक गेम चेंजर मनसूबा है। इसकी बदौलत हमने 800 किलोमीटर नई सड़कों और शाहराहों का नेटवर्क बनाया है। नेशनल ग्रिड में 8000 मेगावाट बिजली शामिल है। सी पैक के तहत 2 लाख से ज्यादा रोजगार के मौके विभागीय हुकूमत ने नैब तरामीम के खिलाफ फैसला चैलेंज करते हुए 35 प्रोसीजर कानून के तहत अपील दायर कर दी है। विभागीय हुकूमत की जानिब से अपील में फेडरेशन, नैब और चेयरमैन पीटीआई को फरीक बनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट से अपील में नैब तरामीम के खिलाफ फैसला कलम करार देने और नैब तरामीम को बहाल करने की इस्तदा करते हुए मौक़िफ़ अपनाया गया कि नैब तरामीम बुनियादी हकूक़ की खिलाफवर्जी नहीं है। अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि कानून साज़ी पार्लियामान का इख्तियार है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला पार्लियामान इख्तियार पर तजावुज़ है। आमदन से ज़ायद 7,000 रेफरेंस में साबिक खजानी साहूकार बरी होंगे या नहीं, एहतसाब अदालत ने फैसला महफूज कर दिया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में साहूकार और दीगर के खिलाफ आमदन से ज़ायद एहसासात रेफरेंस पर समाअत हुई है, जिसमें नैब प्रोसिक्यूटर इसहाक डार के वकील काजी मिसबा ने दलाइल मुकम्मल किया। दलाइल मुकम्मल होने पर एहतसाब अदालत ने रेफरेंस पर फैसला महफूज कर लिया और एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर 21 अक्टूबर को महफूज फैसला सुनाएंगे। एहतसाब अदालत ने इससे कब इसहाक डार के खिलाफ आमदन से ज़ायद एहसासात रेफरेंस दाखिल दफ्तर किया था। और साइफर केस से मुतालिक आपको बताएं कि चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर आज फर्द जुर्म आयद न हो सकी। अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आइंदा समात पर आयद की जाएगी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खसूसी अदालत डयाला जेल में समात हुई। केस की समात जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने की। सरकारी प्रोसिक्यूटर जुल्फिकार अब्बास नकवी, स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA शाह खावर और FIA की टीम तफ्तीशी अफसर के हमरा समात के लिए डयाला जेल में मौजूद थे। चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान सफदर भट्ट, खालिद यूसुफ और शाह महमूद कुरैशी की बेटी और बेटा जैन कुरैशी भी जेल में मौजूद। चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद न हो सकी और अदालती हुक्म के मुताबिक मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आइंदा समात पर आयद की जाएगी। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक
خصوصیات کے جج ابوالحسنات محمد ذوالقرنین نے سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 17 اکتوبر کی تاریخ مقرر کی تھی۔ جنا ہاؤس حملہ کیس سمیت 7 مقدمات میں چیئرمین پی ٹی آئی کی عبوری ضمانتیں خارج کرنے کے فیصلے کے خلاف درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ آج چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواستوں پر سماعت کرے گا۔ درخواست میں سپرنٹنڈنٹ اٹک جیل سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ درخواست گزار کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ 5 اگست کو توشہ خانہ کیس میں حقائق کے برعکس سزا ہوئی۔ سزا کے فوری بعد پولیس نے درخواست گزار کو گرفتار کر لیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ عدالت ضمانتوں کو میرٹ کی بنیاد پر سننے کا حکم دے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کے مقدمات میں چیئرمین پی ٹی آئی کے 7 مقدمات میں ضمانتوں کو خارج کیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن ایکٹ میں تاحیات نااہلی کے قانون میں ترمیم کے خلاف سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ جسٹس شاہد بلال حسن نے ندیم سرور ایڈوکیٹ کی درخواست پر تحریری حکم جاری کیا۔ عدالت نے پرنسپل سیکرٹری ایوان صدر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کرتے ہوئے اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کی معاونت طلب کر لی ہے۔ تحریر حکم میں کہا گیا ہے کہ تمام فریقین 23 اکتوبر تک اپنے جوابات جمع کروائیں۔ پٹیشن میں اہم نکات اٹھائے جائیں گے۔ جسٹس شاہد بلال حسن نے شہری مشکور حسین کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں الیکشن کمیشن وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا تھا۔ درخواست میں یہ موقف اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن ایکٹ میں ترمیم کر کے تاحیات نااہلی کی مدت کو ختم کر کے 5 برس کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ آئین کے آرٹیکل 62F1 کی پہلے ہی تشریح کر چکی۔ سپریم کورٹ کی تشریح کے بعد قانون میں ترمیم کرنا آئین کے آرٹیکل 175 کے سیکشن 3 کی خلاف ورزی ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ حماس کے حملوں کے بعد 5 لاکھ اسرائیلی شہریوں نے نقل مکانی کی ہے۔ عرب میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیلی فوج کے ترجمان نے غزہ پٹی کے ارد گرد تمام آبادیوں کو حکومتی ہدایات کے مطابق خالی کرا دیا۔ ترجمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم جنگی زون کے قریب عام شہری نہیں چاہتے۔ غزہ پر اسرائیلی بمباری کا سلسلہ جاری ہے، جس میں اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 2800 سے تجاوز کر چکی ہے۔ میڈیا کی رپورٹس کے مطابق شہید ہونے والوں میں 1000 سے زائد بچے شامل ہیں۔ سلامتی کونسل میں روس کی فلسطین اور اسرائیل کی جنگ بندی کی قرارداد 4 ووٹوں سے مسترد کر دی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں روس نے مشرق وسطی میں جاری تنازع کو بند کرنے کے لیے سیز فائر کی قرارداد پیش کی تھی۔ روس 15 رکنی باڈی میں 9 ووٹ حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے۔ قرارداد کے حق میں روس نے 5 ووٹ حاصل کیے، جن میں چین، گیبون، موزمبیق، روس اور متحدہ عرب امارات شامل ہیں، جبکہ فرانس، جاپان، برطانیہ اور امریکہ نے مخالفت میں ووٹ ڈالے۔ روسی قرارداد پر سلامتی کونسل کے 6 اراکین نے ووٹ دینے سے انکار کیا، جن میں البانیہ، برازیل، ایکواڈور، گھانا، مالٹا اور سوئٹزرلینڈ شامل ہے۔ امریکہ، سعودی عرب اور مصر سے حماس کی مذمت نہ کرا سکا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے اسرائیلی حملے بند کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مصر نے امریکیوں کے لیے رفح بارڈر کھولنے کو غزہ کی غزہ امداد بھجوانے کی اجازت سے مشروط کیا۔ اسرائیل نے یہ امداد رکھوائی ہے کہ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کو پہلے تو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے ملاقات کے لیے گھنٹوں انتظار کروایا تھا۔ رپورٹ کے مطابق سعودی ولی عہد نے اگلے دن امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات کی تو پہلی بات غزہ کے معصوم فلسطینیوں کے قتل رکوانے کی گئی۔ اس کے علاوہ غزہ کا اسرائیلی محاصرہ ختم کرنے، پانی، بجلی اور ایندھن کی فراہمی بحال کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ مصر میں امریکی وزیر خارجہ کو صدر سیسی نے یہودی ہونے کا بیان دینے پر آڑے ہاتھوں لے لیا۔ کہا کہ آپ خود کو یہودی کہہ کر یہودیوں کا دکھ سمجھنے کے دعوے دار ہیں، جبکہ میں مصر میں یہودیوں کا درمیان پلا بڑا ہوں۔ یہاں یہودی کسی ظلم کا نشانہ نہیں بنے ہیں۔ اس پر اینٹونی بلنکن کہتے ہیں کہ مجبور ہو گئے
وہ یہودی نہیں ہے۔ حماس کے ظلم سے پریشان ایک انسان کے طور پر مصر آیا ہوں۔ امریکی میڈیا کے مطابق مصری صدر نے کہا کہ اسرائیل حق کے دفاع سے بڑھ کر فلسطینیوں کو اجتماعی سزا دے رہا ہے۔ پاکستان نے غزہ میں انسانی علمیے کے پیش نظر فوری امداد بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق غزہ میں رونما ہونے والے انسانی علمیے کے پیش نظر حکومت پاکستان نے فلسطینی بھائیوں کے لیے فوری طور پر انسانی بنیادوں پر امداد روانہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات کے مطابق دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ اسرائیل جارحیت کا شکار ہونے والی غزہ کی بڑی آبادی کو فوری امداد کی ضرورت ہے۔ حکومت فلسطینی ہلال احمر سوسائٹی کے ساتھ رابطے میں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ امدادی سامان کی ترسیل کے لیے پاکستان اقوام متحدہ کے متعلقہ ایجنسیوں مصر اور بیرون ملک پاکستانی مشنز کے ساتھ رابطے میں ہے تاکہ امدادی سامان کی ترسیل کے طریقوں کو حتمی شکل دی جا سکے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے مختلف اسپتالوں کے دورے کے دوران گورنمنٹ ٹیچنگ اسپتال شاہدرہ میں مریضوں کی شکایت پر میڈیکل افیسر کو ڈانٹ پلا دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے رات گئے گورنمنٹ ٹیچنگ اسپتال شاہدرہ کا مختلف وارڈز کا دورہ کیا، مریضوں کی عیادت کی اور طبی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ اسپتال کی فارمیسی میں رائزک انجیکشن کے سٹاک کی موجودگی کے باوجود عدم فراہمی اور انجیکشن باہر سے خریدنے کے حوالے سے مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ مزید تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب فارمیسی میں گئے تو رائزک انجیکشن کا سٹاک موجود تھا۔ محسن نقوی نے صورتحال دیکھ کر شدید برہمی کا اظہار کیا اور سینئر میڈیکل افسر کے سرزنش کر دی ہے اور انجیکشن باہر سے خریدنے والے مریضوں کے پیسے فوری طور پر واپس کرنے کا بھی حکم دے دیا گیا۔ محسن نقوی کا یہ کہنا تھا کہ فارمیسی میں سٹاک ہونے کے باوجود انجیکشن باہر سے منگوانے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ غریب مریض پیسے خرچ کر باہر سے انجیکشن منگوائیں اور ہسپتال کی فارمیسی میں انجیکشن بھی موجود ہوں تو یہ کیا مینجمنٹ ہے؟ آئندہ ایسی شکایات ملی تو سخت کارروائی ہوگی۔ بعد میں وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے میو اسپتال کا دورہ کیا اور زیر تعمیر ایمرجنسی بلاک کی اپ گریڈیشن کی تعمیراتی کام کا بھی جائزہ لیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شمالی و جنوبی وزیرستان میں جھڑپوں میں فورسز کی کامیاب کارروائیوں کے نتیجے میں 2 دہشت گرد ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا، جبکہ دفاع وطن کے لیے دہشت گردوں کا بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے پاک فوج کے 2 جوان بھی شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق جنوبی وزیرستان کے علاقے آسمان منزہ میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپ ہوئی ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کامیابی سے دہشت گردوں کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا۔ آپریشن کے دوران فائرنگ کے نتیجے میں 1 دہشت گرد ہلاک جبکہ 1 زخمی ہو گیا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران بہادری سے لڑتے ہوئے سپاہی ساجد اعظم نے جامِ شہادت نوش کیا۔ 31 سال کے سپاہی ساجد اعظم کا تعلق کوٹلی آزاد کشمیر سے تھا، تو وہیں دوسری جانب شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ میں بھی سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ جس میں 1 دہشت گرد ہلاک جبکہ دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے 1 اور سپاہی وارث خان نے بھی جامِ شہادت نوش کیا۔ 27 سال کے سپاہی وارث خان شہید کا تعلق کرک سے تھا۔ علاقے میں دیگر ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سرچ آپریشن تاحال جاری ہیں۔ ISPR کا کہنا ہے کہ فوج پاکستان ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے اور جوانوں کی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید تقویت دیتی ہیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ شکارپور سے اغوا ہونے والے SHO سمیت 5 اہلکار بازیاب ہو گئے ہیں۔ شکارپور کے کچے میں SHO سمیت اہلکاروں کی بازیابی کے لیے کئی روز سے آپریشن جاری تھا، تاہم 5 مغوی اہلکار گزشتہ شب SSP ہاؤس شکارپور پہنچ گئے۔ پولیس اہلکاروں کو کوٹ شاہو تھانے کی حدود سے اغوا کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق مغویوں میں SHO کوٹ شاہو محبوب بروہی، ان کے بیٹے اور 3 اہلکار شامل تھے۔ ڈاکو نے کوٹ شاہو تھانے سے چھینا گیا اسلحہ بھی پولیس کو واپس کر دیا۔ DIG لاڑکانہ جاوید جسکانی اور SSP شکارپور نے اہلکاروں سے ملاقات کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پولیس اور ڈاکو کے درمیان 5 دن سے مذاکرات جاری تھے۔ ڈاکو مہر بڈانی کی گرفتاری کے بعد اسے چھڑانے کے لیے ڈاکو نے
पुलिस एहलकारों को अगवा किया था। जराये के मुताबिक 5 पुलिस एहलकारों को 11 अक्टूबर को सुबह कोट शाहू थाने के हदूद से अगवा किया गया। और आपको बताएं कि मस्बत मुल्की मईशत के इशारे मिलने लगे हैं। पाकिस्तानी रुपए की कदर में बेहतरी के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी जबरदस्त तेजी देखने में आई है। कारोबारी के दौरान पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 273 पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जिसकी बदौलत 6 साल बाद 100 इंडेक्स 50,000 की सतह अबूर कर गया है। स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज 100 इंडेक्स 601 पॉइंट्स के बैंड में रहा था। ताहम कारोबार के अख्ताम पर 100 इंडेक्स 238 पॉइंट्स इजाफे से 49,731 पर बंद हुआ। आपको अपडेट करते चलें कि मुस्बत मुल्की मईशत के इशारे मिलना शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तानी रुपए की कदर में बेहतरी के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी जबरदस्त तेजी देखने में आई। कारोबार के दौरान पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 273 पॉइंट का इजाफा हुआ, जिसकी बदौलत 6 साल बाद 100 इंडेक्स 50,000 की सतह अबूर कर गया है। स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज 100 इंडेक्स 601 पॉइंट्स के बैंड में रहा। ताहम कारोबार के अख्ताम पर 100 इंडेक्स 238 पॉइंट्स इजाफे से 49,731 पर बंद हुआ था। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बावजूद लाहौर में अशियाए खुरनोश की कीमतें कम न हो सकी। मार्केट जराये के मुताबिक लाहौर में चीनी, दालें, घी, आटा, गोश्त, सब्ज और फल सस्ती नहीं हुई हैं। जराये का बताना है कि डॉलर और पेट्रोल सस्ता होने से कीमतों में 15 से 20% फौरी कमी हुई है। इस हवाले से शहरियों का कहना है कि जब पेट्रोल महंगा होता है तो रातों रात कीमतें बढ़ा दी जाती हैं। लाहौर चैम्बर के नायब सदर अदनान भट्ट कहते हैं कि जिलाई हुकूमत चीजों की कीमतों को कंट्रोल करने में बिल्कुल नाकाम हो गई है। और बारिश के बारे में आपको बताएं कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गरज चमक के साथ बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए शुरू होने वाली बारिश से शहर का मौसम खुशगवार हो गया, जबकि दर्जा हरारत कम होने के बाद सर्दी में इजाफा हुआ। सूबाई दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ इलाकों गढ़ी शाहू, एबिट रोड, कैनाल रोड, धर्मपुरा, लक्ष्मी चौक, निस्बत रोड के इलाकों में बारिश हुई। कहना, गजुमता, फिरोजपुर रोड, सांदा, कृष्ण नगर, बंद रोड, इचरा, चुंगी, अमर सिद्धू, कलमा चौक, बरकत मार्केट में भी बादल खुलकर बरसे। गुलबर्ग, गुलशन रावी और दीगर इलाकों में भी जल थल एक हो गया। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 16 जबकि ज्यादा से ज्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। बारिश के बायस फजाई आलूदगी में भी नुमाया कमी की तवक्के। इसके अलावा पंजाब के दीगर शहरों अकाड़ा, साहिवाल, आरिफवाला, बहावन नगर, नारोवाल और तमाम में बारिश हुई। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। हुजरा शाह मुकीम में बारिश के बायस छत गिरने से 9 मजदूर शदीद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक हुजरा शाह मुकीम में अल-फतेह, राइस मिल्स, शेरगर रोड नज़द पुल ब्यास हुजरा शाह मुकीम में मजदूर मूंजी की तूड़ी निकाल रहे थे कि बरामदे की बारिश की वजह से छत गिर गई। 9 मजदूर छत के मलबे तले दब गए। जख्मियों की शनाख्त अजहर, यासीन जमान, मोहम्मद यूसुफ, मोहम्मद अहमद जावेद, मोहम्मद अली असगर, बिशारत के नामों से हुई है, जिनको शदीद जख्मी हालत में डीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां पर उन्हें तबी इमदाद दी जा रही है। सराय आलमगीर में मौसम सरमा की पहली बारिशों का सिलसिला दूसरे रोज भी जारी है। मौसम सर्द हो गया। शहर और उसके मलहका देहातों में कहीं तेज और कहीं हल्की बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। बारिश से नशेबी इलाके जेर आब, जबकि शहर तालाब का मंजर पेश करने लगा। मेन बाजार और खंडा चौक रोड पर पानी जमा होने की वजह से मोटरसाइकिल सवारों और पैदल राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना। दरमियानी बारिश ने शहर के सीवरेज सिस्टम की सफाई का खोल खोल कर रख दिया।
پاکستان اور ملیشیا کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کی کوششوں کے اعتراف میں سابق چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کو حکومت ملیشیا کی جانب سے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز سے نوازا گیا۔ مزید جانتے ہیں ملیشیا سے بیورو چیف کوہ نور نیوز مالک واجد کی اس رپورٹ میں۔ جی، پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کی کوششوں کے اعتراف میں سابقہ چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کو حکومت ملیشیا کی جانب سے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز سے نوازا گیا۔ ملائیشین آرمڈ فورس آرڈر فار ویلور فرسٹ ڈگری گیلنٹ کمانڈر آف ملائیشین آرمڈ فورس پنگلیما گاگا انگتن تینترا کے عنوان سے کوالالمپور ملائیشیا میں بادشاہ کی طرف سے شاندار سرمایہ کاری کی تقریب میں دیا گیا۔ دیگر وصول کنندگان میں انڈونیشیا، سنگاپور، تھائی لینڈ اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ ملائیشیا کے چیف آف ڈیفنس فورسز اور چیف آف آرمی اور نیوی۔ اور خبر آپ کو دیں کہ ڈسکا میں چیس ایسوسی ایشن پنجاب نے ڈویژنل ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا۔ شطرنج کے دو روزہ مقابلہ جات میں اے ڈی سی جی سیالکوٹ اور اسسٹنٹ کمشنر ڈسکا نے انعامات تقسیم کیے۔ چیس ایسوسی ایشن پنجاب کے جنرل سیکرٹری راجہ گوہر کی شاندار کاوش اور ڈسکا کی مقامی انتظامیہ کے تعاون سے ڈویژنل چیس چیمپئن شپ کی دو روزہ مقابلہ جات کا انعقاد کیا گیا۔ اس ٹورنامنٹ میں سیالکوٹ، گجرات، مانڈی، بہاولدین، گجرانوالہ اور بہاولپور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع سے کھلاڑیوں نے حصہ لیا، جبکہ اس بہترین کھیل سے لطف اندوز ہونے کے لیے شائقین کی بھی بڑی تعداد موجود تھی۔ اسسٹنٹ کمشنر فیصل احمد نے ٹورنامنٹ کا افتتاح کرتے ہوئے اس کھیل کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ ذہانت کے اس کھیل کا جنم دراصل برصغیر پاک و ہند سے ہوا تھا اور بعد میں اپنی اہمیت کے پیش نظر یہ پوری دنیا میں کھیلا جانے لگا۔ یہ کھیل ذہنی نشو و نما اور شعور کی بلندی کا باعث بنتا ہے۔ دو روز سخت مقابلہ جات میں اوپن گروپ سے محمد اسلم اور حسن عظیم، 13 سالہ کم عمر کے راجہ حاتم الرحمان، راجہ حسام الرحمان، وومن میں فریحہ صدیقی اور نور فاطمہ نے جیت اپنے نام کر لی۔ کوہ نور نیوز کی خبر پر ایکشن۔ راولپنڈی تھانہ راوات کے حدود پنڈ جاٹلا شادی کی تقریب میں حمزہ مظہر نامی موٹروے پولیس کے سب انسپیکٹر نے ممنوعہ بور سے ہوائی فائرنگ کا مقدمہ درج ہو گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کوہ نور نیوز کی خبر پر ایکشن ہوا ہے۔ راولپنڈی تھانہ راوات کی حدود پنڈ جاٹلا شادی کی تقریب میں حمزہ مظہر نامی موٹروے پولیس کے سب انسپیکٹر نے ممنوعہ بور سے ہوائی فائرنگ کا مقدمہ درج ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف راولپنڈی افتخار علی بھٹی سے۔ جی افتخار، اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی، راولپنڈی موٹر پولیس کے سب انسپیکٹر کی طرف سے راولپنڈی تھانہ رواد کے دودھ میں گاؤں پنڈ جاٹلا، وہاں پر ممنوعہ بور سے فائرنگ کی گئی تھی شادی کی تقریب میں، جس کے اوپر کوہ نور نیوز کے اوپر خبر چلنے کے بعد سی پی راولپنڈی نے نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ سب انسپیکٹر اور اس کے دیگر جو ملزمان شادی کی تقریب میں شامل ہو کر فائرنگ کرنے میں ملوث پائے گئے، ان کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ اس کے بعد انویسٹیگیشن بھی سٹارٹ کر دی گئی ہے۔ راولپنڈی پولیس کے ترجمان سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا یہ تھا کہ سی پی او صاحب کی طرف سے سخت ہدایت جاری کی گئی ہے کہ قانون ہاتھ میں لینے والا خواہ کوئی پولیس ملازم ہو یا جو مرضی ہو، اس کے کسی قسم کا ریلیز نہیں دیا جائے گا، اور ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کرنے کے لیے ٹیمیں بھی روانہ کر دی گئی ہیں۔ ملزمان کو گرفتار کر کے اسلحہ بھی برآمد کر کے دیگر دفعات کے تحت مقدمات درج کیے جائیں گے۔ جی بہت شکریہ افتخار علی بھٹی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور قصور سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ بلے شاہ اسپتال کے ایم ایس کے ناروا سلوک، مالی بدعنوانیوں اور سہولیات کے فقدان کے خلاف ضلع بھر کے ڈاکٹرز سراپا احتجاج ہیں۔ اے ڈی اے کا کہنا ہے کہ احتجاج کرفٹ ایم ایس کے جانے تک جاری رکھا جائے گا۔ ضلع قصور میں ہسپتالوں کی آؤٹ ڈور سروسز 12 روز سے بند ہیں۔ ڈاکٹرز اور مریض سخت اذیت سے دوچار ہیں، جبکہ محکمہ صحت کی خاموشی انتہائی افسوسناک ہے۔ آج لاہور جنرل اسپتال میں بھی کرفٹ ایم ایس کے خلاف بھرپور احتجاج کیا گیا۔ جنرل اسپتال لاہور کے آؤٹ ڈور کو مکمل بند رکھا گیا۔ اے ڈی اے نے مزید کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس دائرہ کار کو دوسرے اسپتالوں اور اضلاع میں بھی مرحلہ وار پھیلا دیا جائے گا۔ کوٹ چھٹا سے افسوسناک خبر آپ کو دیں کہ انڈس ہائی وے پر مسافر بس حادثے کا شکار ہو گئی ہے، جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق اور 21
जख्मी हो गए हैं। आपको बता रहे हैं कि कोट छुटा के इंडस हाईवे पर मुसाफिर बस हादसे का शिकार हो गए, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक और 21 जख्मी हैं। मुसाफिर बस रिक्शे को बचाते हुए नूरवाला के करीब उलट गई। जाँ बहक होने वालों में 2 साला बच्चा, 2 खवातीन और रिक्शा ड्राइवर शामिल। हादसे के नतीजे में 21 अफराद जख्मी हुए हैं। जख्मियों में 10 अफराद की हालत तशवीशनाक, जबकि 11 अफराद को मौका पर फर्स्ट एड फराहम की गई। मीरपुर खास में बढ़ती हुई आंखों की बीमारी पर सिंध हुकूमत और सिविल सर्जन मीरपुर खास की जानिब से किए गए इकदाम और मरीजों की तादाद पर ताज़ा सूरत हाल के हवाले से सिविल अस्पताल मीरपुर खास में तैनात आंखों के सर्जन डॉक्टर अब्दुल हमीद सोमरू ने कोहिनूर न्यूज से खुसूसी बातचीत की। मजीद जानते हैं मीरपुर खास से हमारे नुमाइंदे रिपोर्टर अब्दुल गफ्फार लगारी से। जी अब्दुल गफ्फार, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मीरपुर खास सिविल हॉस्पिटल के अंदर, जहाँ आइस आँखों के जो डॉक्टर हैं अब्दुल हमीद सोमरू साहब, उनसे जानते हैं आँखों की बीमारी में इनके लिए क्या इक़दाम किए गए हैं, उनके असबाब क्या हैं, इनके मजीद इनसे जानते हैं इनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। ये जो आँखों का जो वायरल इन्फेक्शन है ये कराची से शुरू हुआ था और सबसे पहले जो ना पहला केस जो ना 29 अगस्त को हमारे पास यहाँ रिपोर्ट हुआ था और उसके बाद मरीज़ों की तादाद में इजाफा होता गया और एक दिन में 30 से 40 मरीज़ भी आते गए। लेकिन अभी कुछ 2 हफ्तों से ये मरीज़ों की तादाद जो है ना 30 से 40 से कम होकर 10-15 तक ये तादाद आ गई है और ये केसेस अब कम होते जा रहे हैं। ये एक वायरल इन्फेक्शन है और इसमें आँखों में सूजन, पानी आना, आँखों का सुर्ख होना, बुखार का आना और कानों के आगे थोड़ी गुठलियाँ बन जाना, ये इस किस्म की अलामात इनकी जो न ज़ाहिर होती हैं। ये देखने से वायरस नहीं होता, जो आमतौर पे एक बात चलाई जाती है कि भाई देखने से ये वायरस होता है, क्योंकि हम दिन में 30-40 मरीज़ देख रहे थे। इसके लिए इसके बचाव का तरीका इसका एहतियात है। अगर घर में किसी एक फ़र्द को ये हुआ है तो दूसरे फ़र्द उसे एहतियात करें, अपना तौलिया वगैरह वो अलग रखें और बच्चे वगैरह जो न किसी जिसको हुआ है उससे थोड़ा वो राब्ते में, कांटेक्ट में, गोद में वगैरह में न बैठें। एहतियाती इसका जो ना बेहतरीन इलाज है, आँखों को साफ़ पानी से धोया जाए और डॉक्टरों की किसी मुस्तनद आई सर्जन की तजवीज़ करदा दवाइयाँ डाली जाएँ। न कि फेसबुक व्हाट्सएप पर जो ये एक ट्रेंड चल पड़ा कि ये आप दवाई डालो, ये दवाई डालो, क्योंकि वायरस के मुख्तलिफ इकसाम हैं। कुछ मरीज़ों को 5 से 10 दिन में ये छोड़ता है और कुछ मरीज़ों को ये 2 से 3 हफ्ते भी चलता है। तो वायरस की कंडीशन स्लिट लैंप पर देखकर फिर उस हिसाब से जो ना दवाई तजवीज़ की जाती है और उस दवाई से उस मरीज़ की शिद्दत और तकलीफ़ में कमी हो जाती है, जबकि वायरस अपने टाइम पर छोड़ता है। आखिरकार वो नौजवान मिल गया जिसके चर्चे आजकल सोशल मीडिया पर वायरल हैं। ईमानदार, शाइस्तगी और लोगों की मदद का जज्बा रखने वाले नौजवान शहराज गिलानी के करीब मददगार हेल्प सेंटर बनने के चर्चे सोशल मीडिया पर तबसरों की भरमार लग गई। मजे जानते हैं इस हवाले से वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे मियां असलम से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गिलानी ब्रदर्स ट्रैवल सर्विसेज के ऑफिस, ब्यूरो ऑफिस में, जिनकी सोशल मीडिया पे आजकल बहुत धूम मची हुई है कि ये खिदमत सेंटर इन्होंने एक दुबई में बनाया, उसके बाद जर्मनी, तो ऑलरेडी इनका जो खिदमत सेंटर है, खिदमत सेंटर के नाम से जो पुकारा जाता है वो वहाँ पर जर्मनी में मौजूद है। और इसी के साथ साथ इन्होंने खिदमत करने के लिए पाकिस्तानी भाइयों के लिए लाहौर में भी इन्होंने एक ज़बरदस्त किस्म का ऑफिस बनाया है। तो इसी हवाले से मेरे साथ सीईओ साहब मौजूद हैं, शराज गिलानी साहब, उनकी ज़बानी जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं। जी शराज साहब। जी शुक्रिया सर, मेरा नाम शराज गिलानी है, मैं गिलानी ब्रदर ट्रैवल सर्विसेज का सीईओ। बेसिकली हम जर्मनी में हमारी ट्रैवल एजेंसी भी है और हम सर्विसेज वहाँ पे देते हैं लोगों को रिलेटेड इमिग्रेंट, जैसे कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता है या कोई स्टडी के मतलब या किसी को फैमिली रीयूनियन वीज़े के लिए कोई आपको हेल्प चाहिए। तो अब खुशखबरी ये है कि मैं 1 वीक से यहाँ पे लाहौर में मौजूद हूँ। हमारी एक न्यू ब्रांच का इफ्तिताह हो चुका है। तो किसी को एडवाइस चाहिए यहाँ पे तो स्टडी के लिए या कोई आपने फैमिली रीयूनियन के लिए कोई वीज़ा अप्लाई करना है या कोई इन्वेस्ट करना चाहता है बाहर,
تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم بغیر اپنا معاوضہ یا آپ کو بغیر فیس کے یہاں پہ مشورہ دیں گے. جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ تھے گیلانی برادرز کے جو سی او ہیں وہ میرے سے موجود تھے. ان کا یہی کہنا ہے کہ میں نے ہمیشہ خدمت کی ہے, تقریباً 13 سال سے 15 سال سے میں خدمت کر رہا ہوں, اور انشاءاللہ میری یہی کوشش ہے کہ میں ساری زندگی اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے, پاکستانی کے لیے خدمت جو ہے وہ جتنی ہو سکے اتنی کمشنر لاہور اور چیف کارپوریشن آفیسر لاہور اقبال فرید کی ہدایت پر ZOR ریگولیشن سہیل اشرف گوندل کی زیر نگرانی بلدیہ عظمی گلبرگ کا فیصل ٹاؤن میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن شیڈز, تھرے اور تندور ہیوی مشینری سے مسمار کر دیے گئے. 50 ریڑھیاں اور کاؤنٹرز قبضے میں لے لیے گئے ہیں. 5 دکانداروں کے خلاف FIR بھی درج, جبکہ 3 ٹرک سامان ضبط کر کے سٹور جمع کروا دیے گئے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر ٹیلی فون لائن پر ملک ایان سے. جی ایان بتائیے گا اس کارروائی کے حوالے سے. ہاں جی بالکل, کمشنر لاہور ایڈمنسٹریٹر MCL محمد علی رنداوا کی ہدایت پر جو ہے گلبرگ زون میں کارروائی کی گئی ہے. ڈپٹی زونل آفیسر سہیل اشرف گوندل کی زیر نگرانی جو ہے آپریشن کیا گیا, جس میں 6 ٹرک سامان کو ضبط کر لیا گیا. 6 ٹرک سامان میں جو ہے پکے بنے اسٹرکچر کے, اس کے ساتھ پکے بنے اسٹرکچر کو بھی مسمار کیا گیا ہے, جبکہ 6 ٹرک سامان کو بہت سرکار جو ہے ضبط کر کے سٹور میں گلبرگ زون کو بھجوا دیا گیا. چیف کارپوریشن آفیسر لاہور کی خصوصی ہدایت تھی جس کے اوپر جو ہے لاہور بھر میں کارروائیاں جاری ہیں. اسی طرح گلبرگ زون میں بھی آج کارروائی کی گئی. گلبرگ زون کے مختلف علاقوں میں تجاوزات کو ختم کروا کے جو ہے روڈز کو کلیئر کروا دیا گیا. جی بہت شکریہ ملک ایان, آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ دربار صاحب کرتارپور میں انڈین پنجابی فلم موجہ موجہ کے کرداروں کے تمام اداکارہ کرتارپور راہداری کے گردوارے پہنچے. بھارتی اور پاکستانی فنکار فلم کی پروموشن کے لیے بھارتی سکھ اداکاروں نے دربار صاحب میں ماتھا ٹیکا اور مذہبی عبادات کی ہیں. کرتارپور راہداری کے ذریعے آنے والی انڈین پنجابی فلم اداکار گیپی گریوال, بنو ڈھیلو, کرم جیتن مول کی بذریعہ راہداری کرتار آمد. کرتارپور انتظامیہ اور پاکستانی کامیڈین ناصر چنیوٹی نے مہمانوں کا استقبال کیا. گیپی گریوال کا کہنا تھا کہ یہاں آ کر اپنائیت ملی ہے, پاکستان ہمارا دوسرا گھر ہے. فنکاروں نے کرتارپور راہداری کو امن کی علامت قرار دے دیا. مہمان اداکاروں نے دربار کمپلیکس اور لنگر ہال میں کھانا کھایا. دربار انتظامیہ نے مہمان اداکاروں کو سروپا سے بھی نوازا. فلم موجہ موجہ 20 اکتوبر کو ریلیز ہونے جا رہی ہے. لاہور پریس کلب کے سامنے سرکاری ملازمین کا گرفتار سرکاری ملازمین کی رہائی اور اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے احتجاج. مرکزی صدر ایپکا پاکستان چودھری خالد جاوید سنگھیڑا, صدر پنجاب ٹیچرز یونین کاشف شہزاد چودھری, جنرل سیکرٹری پنجاب ٹیچرز یونین رانا لیاقت نے کوہ نور نیوز سے خصوصی گفتگو میں کیا کہا, یہ جانتے ہیں. کہ ہماری قیادت کو رہا کیا جائے, لیو اینڈ کیشمنٹ کا نوٹیفیکیشن واپس لیا جائے اور نج کاری کے معاملے کو ختم کیا جائے. اتنی بڑی بات نہیں ہے. جو گورنمنٹ ڈر رہی ہے, خوف زدہ ہے, ایسا ہی خوف زدہ ہے. صرف ایک وتیرہ ہے کہ ہم پریشر سے دبا لیں گے. یہ اب پریشر سے دبنے والے نہیں ہیں. یہ سب جیلوں کے اندر جانے کے لیے تیار ہیں. یہ سب مارے کھانے کے لیے تیار ہیں. جن کو ہم تحفظ کر رہے ہیں, چیف سیکرٹری کا ہم تحفظ کر رہے ہیں, فنانس سیکرٹری کا ہم تحفظ کر رہے ہیں, اور بڑے بڑے افسروں کا ہم تحفظ کر رہے ہیں. انہیں محسوس اس لیے نہیں ہوتا کہ ان کے پاس وسائل بڑے ہیں, ان کے پاس جو ادھر ادھر کا پیسہ وہ بڑا ہے. حلال کی تنخواہ ہو تو انہیں بھی پتا ہو کہ کس طرح ملازم پیس رہا ہے. یہ ظالم حلال کھائے تو پتہ چلے, یہ حرام کھاتے ہیں تو اسی لیے ہمارے پر چڑھ دوڑتے ہیں. یہ حرام کی وجہ ہے کہ استادوں پر لاٹھیاں جلائی جا رہی ہیں. یہ حرام کھانے کی برکت ہے کہ ہم پر ظلم کریں. ان کو ظلم نظر نہیں آتا. انشاءاللہ یہ تحریک رکنے والی نہیں ہے, یہ آگے بڑھتی جائے گی. ظلم جتنا بڑھے گا یہ تحریک اتنی ابھرے گی انشاءاللہ. اصل مسئلہ اس وقت جو ہے وہ سب سے بڑا مسئلہ لیو ان کیشمنٹ اور پینشن کے قوانین کے اندر تبدیلی ہے, جو انہوں نے پنجاب کے 10.5 لاکھ سرکاری ملازمین کے اوپر شب خون مارا. اس کی واپسی تک یہ تحریک اسی طرح جاری رہے گی. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لاہور سے اساتذہ کرام اور دیگر سرکاری ملازمین اور خواتین ملازمین کس بڑی تعداد میں یہاں پریس کلب جمع ہے. یہ سلسلہ جاری رہا, اور اگر
अगर हमारे असातिज़ा को रिहा ना किया गया फौरी तो ये तहरीक फैलेगी। हमारा पहला मुतालबा था कि हमारी लीव इन कैशमेंट जो हमें रनिंग बेसिक में मिलती थी उसी तरह बहाल की जाए, हमारी जो सालाना तरक्की ये बंद करने जा रहे हैं वो बहाल की जाए, और इसके साथ साथ पेंशन और ग्रेजुएटी में जो कट लगाने जा रहे हैं वो बहाल की जाए। ये जो वज़ीर आला पंजाब ने तलीमी इदारों को प्राइवेट सेक्टर के हवाले करने का प्रोग्राम बनाया है, इसको हम किसी सूरत तकमील में नहीं जाने देंगे, क्योंकि इस वक्त पूरे पंजाब का साथ अपनी गरीब आवाम के साथ खड़ा है। अगर ये इदारे प्राइवेट सेक्टर को चले गए तो इनकी फीसों में बेतहाशा इजाफा हो जाएगा। जहां यहाँ पर 1 करोड़ 18 लाख बच्चे मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं और 80 लाख बच्चे जो हैं बगैर तालीम के गली मोहल्लों में फिर रहे हैं। सदर ऐप का लाहौर डिवीजन चौधरी मुख्तार गुजर का कहना है कि हुकूमत मुलाजमीन के हकूक पर डाका डालने के साथ उनकी आवाज़ों को भी बंद करना चाहती है। गिरफ्तार कायदीन, सरकारी मुलाजमीन और असातिज़ा की रिहाई और अपने मुतालबात की मंजूरी तक अमन जदोजहद जारी रखी जाएगी। मज़ीद जानते हैं उनके साथ मौजूद अपने नुमाइंदे राना इरफान हैदर से। जी, हम इस वक्त लाहौर प्रेस क्लब के सामने मौजूद हैं। सरकारी मुलाजमीन की तंजीमों के कायदीन इस वक्त हज़ारों मुलाजमीन के सामने लाहौर प्रेस क्लब के सामने एहतजाज कर रहे हैं। हमारे साथ सदर लाहौर डिवीजन ऐप का लाहौर डिवीजन चौधरी मुख्तार गुजर साहब मौजूद हैं। उनसे जानेंगे कि क्या आज के एहतजाज का एजेंडा है और क्या मैं सबसे पहले कोई नूर का आपकी पूरी टीम का मशकूर हूँ कि आपने कई दिन से इस गर्मी और धूप में हमारे साथ चल रहे हैं और हमारे जायज़ मुतालबात को उजागर कर रहे हैं। आप तो देख रहे हैं कि हम अपने जायज़ हकूक़ के लिए बाहर निकले हैं, 2 वक्त की इज़्ज़त की रोटी मांगते हैं, और ये जो हमारे नवाला जो मिल रहा था हमें वो भी छीनना चाहते हैं। लीव इन कैशमेंट इन्होंने ख़त्म कर दी, पेंशन और फैमिली पेंशन के हवाले से जो सलाहत कर रहे हैं उसे ख़त्म कर रहे हैं, हमारी सालाना इंक्रीमेंट के बारे में उसे ख़त्म कर रहे हैं, हमारी जो फाइनेंशियल असिस्टेंट जो हमें मिलती थी एक हादसे की सूरत में उसे ख़त्म कर रहे हैं। और बजाय इसके कि लोग आज बिल अदा नहीं कर सकते, लोग आज अगर कोई बिल अदा कर रहा घर का किराया नहीं दे सकता, घर का किराया देता है तो बच्चे की फीस नहीं दे सकता, बच्चे की फीस दे रहा तो आज दूध के पैसे उसके पास नहीं है। लेकिन हुकूमत इस वक्त इन फाका कशियों और खुदकशियों के दौर में आज इस कदर सख्ती कर रही है कि हमें गले से आवाज़ भी बाहर नहीं निकाल सकते कि अपने जायज़ मुतालबात के बारे में आवाज़ ही उठा सकें। आज हमारे सैकड़ों कायदीन को जेलों में डाल दिया गया है। अगर कोर्ट ने रिहा भी किया है तो दोबारा फिर डीसी लाहौर ने उन्हें अपने ऑर्डर करके डिटेक्शन ऑर्डर के थ्रू 1 महीने के लिए जेलों में भेज दिया गया है। इससे बड़ा क्या जुल्म हो सकता है कि ये असातिज़ा जो जुर्म लिखे हैं इन्होंने बेचारों ने ये जुर्म किए हैं, किसी को कत्ल करने की कोशिश की है, रात के अंधेरे में 2 बजे औरतों और मर्दों को उठा के लाठियों के साथ उन्हें गाड़ियों में डाल के ले गए हैं। और किसी जगह पे दिखा दें कि किसी हमारे मुलाजम ने मजामत की हो तो हमें बताएं उस बारे में। टेबल पे तो बैठे, गवर्नमेंट का काम यही होता है, जो मैनेजमेंट होती है, जो हमारे बड़े बड़े अफसरान बैठे हुए हैं, कम से कम टेबल पे बैठ के सुने तो सही। अगर हमारे जायज़ मुतालबात है तो उस हवाले से कमेटी बनाएं, उन्हें पूरा करें, अगर नहीं है तो उधर बताएं ताकि पब्लिक को भी पता चले कि कोई नाजायज़ कर रहे हैं। आज हम सिर्फ और सिर्फ ये जो हमारा प्रोटेस्ट है, तहरीक है, पुरअमन है और ये जारी रहेगी इंशाल्लाह तब तक जब तक वज़ीर आला पंजाब हमारे मुतालबात जायज़ मुतालबात पूरे नहीं करते। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान से, चीफ जस्टिस पाकिस्तान से, आर्मी चीफ से भी गुजारिश करूंगा कि आप बड़े हैं, बड़े ओहदों पर बैठे हैं, आप मेहरबानी करें, अवाम, बच्चे, उस्ताद। साबिक चेयरमैन व कोऑर्डिनेटर पीपी 173 मियां सोहेब गनी की रिहाइशगाह पर 21 अक्टूबर के जलसे के हवाले से कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें मियां मरगूब अहमद साबिक एमपी और वहीद आलम खान साबिक एमएनए ने शिरकत की। आपको बताते चलें कि साबिका चेयरमैन कोऑर्डिनेटर पीपी 173 मियां सोहेब गनी की रिहाइशगाह पर 21 अक्टूबर के जलसे के हवाले से कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें मियां मरगूब अहमद साबिक एमपी और वहीद आलम खान साबिक एमएनए ने शिरकत की। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर नूश मसूद की जेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इनेकाद किया गया। तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड में डिविजनल एसपी की शिरकत। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में कत्ल, ज्यादती, चोरी, फ्रॉड और चेक डिसऑनर के 30 मुकदमात ज़ेरे बहस आए। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फरीकैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। मुद्दई फकीर हुसैन और असलम कत्ल जबकि अक्सा फारूक चौधरी के मुकदमात की तफ्तीश तब्दील के लिए पेश हुए। मुद्दई रियाज ताहिर अगवा, मलिक मकसूद और हबीब चौरी जबकि
मलिक मकसूद और हबीबुर रहमान फ्रॉड के मुकदमात की तफ्तीश तब्दीली के लिए पेश हुए हैं। बोर्ड में अफसरान ने दोनों फरीकैन को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुत्तलिक अहकामात भी जारी कर दिए। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक डॉक्टर अनुश मसूद ने चंद मुकदमात में नाक़िस तफ्तीश साबित होने पर तफ्तीशी अफसरान की सरजनिश कर दी और शोकॉज नोटिस भी जारी। और आपको बताएंगे लाहौर से बड़ी खबर सामने आ गई है। वन वे की खिलाफ वर्जी करने वालों की शामत। वज़ीर-ए-आला पंजाब सईद मोहसिन रज़ा नकवी और आईजी पंजाब की हिदायत के मुताबिक लाहौर शहर में वन वे की खिलाफ वर्जी को रोकने के लिए ट्रैफिक एहलकारों के हमरा डॉल्फिन पुलिस, स्पैरो और मुतल्लिका थाने के जवान शहरों की मोटरसाइकिल्स कब्जा पुलिस में लेने के लिए सरगर्म हो चुके हैं। इस वक्त कोहिनूर न्यूज़ के चीफ क्राइम रिपोर्टर लाहौर की अहम शाहरा पर डॉल्फिन पुलिस के जवान के हमरा मौजूद हैं। उनके जानिब चलते हैं और तमाम अहवाल जानते हैं। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त लाहौर के एक ऐसी अहम शाहराह पर मौजूद हूँ जहाँ पर वन में जो नौजवान आते थे उनको डॉल्फिन की जानिब से रोका जा रहा है। और बाकायदा तौर पर जिस तरह से वज़ीर-ए-आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने नोटिस लिया था कि वन वे की खिलाफ वर्जी जो है वो किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी, बहुत सारे यहाँ पर वन वे आने वाले नौजवानों को जो है वो रोका गया है क्योंकि ये लोग वन वे की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। जिस तरह से बाकायदा तौर पर हाई कोर्ट ने भी नोटिस लिया, वज़ीर-ए-आला पंजाब ने नोटिस लिया और इसके अलावा आईजी पंजाब ने बड़ा वाज़े अहकाम जारी किए कि कोई भी जो वन वे आएगा तो उसको जो है वो पकड़ा जाएगा। पकड़ने के बाद उसकी मोटरसाइकिल जो है वो कब्जा पुलिस में ली जाएगी, 550 में ली जाएगी। भाई सबसे पहले आपकी जानिब चलूँगा, आप वन में आ रहे थे जी, क्या हुआ? वहाँ पे ट्रैफिक बहुत थी, वो सारा वहाँ से बंद किया। आपकी जान प्यारी है या ट्रैफिक प्यारी है? जान पे आ रही है। तो जान प्यारी है तो वन में क्यों आ रहे हो? पता नहीं लगा मुझे यार। अच्छा जी, मेरे साथ यहाँ पर नौजवान था, वो कह रहा था कि वहाँ पे ट्रैफिक थी। मैं चाहूँगा कि हबीब साहब यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं, उनकी जानिब चलेंगे। हबीब साहब, यहाँ पर आज नाकाबंदी की गई है आपकी जानिब से, क्या कहेंगे? वज़ीर-ए-आला पंजाब के अहकामात को मानते हुए, आईजी पंजाब के अहकामात को मानते हुए और एसएसपी डॉल्फिन के अहकामात को मानते हुए आज जो है वो नाकाबंदी की जा रही है। क्या चाहते हैं कि लोग जिस तरह से वन वे आते हैं अपनी जान से हाथ धोना चाहते हैं? भाई हाँ जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डोलमन स्क्वाड में तैनात हूँ। अफसरान बाला की तरफ से हमें कल का हुक्म मिला है कि लाहौर को बिल्कुल वन वे की खिलाफ वर्जी से पाक कर देना है, क्योंकि वन वे की खिलाफ वर्जी से बड़े बड़े हादसे हो जाते हैं। बच्चे जो हैं उनकी टांगें टूट जाती हैं, जख्मी हो जाते हैं, घर जान चली जाती है, घर वाले बड़े परेशान होते हैं। तो मैं तो घर वालों को भी, बच्चों के वालिदैन को भी ये तकीद करूँगा कि वो अपने बच्चों को समझाएं और ख़ुद भी अमल करें, वन वे की और इशारे की खिलाफ वर्जी बिल्कुल ना करें। अब लाहौर में इंशाल्लाह अफसरान को हुक्म की तमीर करते हुए वन वे को बिल्कुल जीरो कर दिया जाएगा। देखिए, वन वे की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ अमल में लाई जा रही हैं। भाई मैं आपकी जानिब भी चलूँगा, आज अफसरान बाला के हुक्म को मानते हुए नाकाबंदी की गई है, इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं जिस मोटरसाइकिल सवारों को रोका जा रहा है? ये जो अफसरान बाला का हुक्म है ना, वो ये है कि वन वे आने वालों सबको जो है ना वो थाने बंद कराएं और इनके जो खिलाफ है ना वो कानूनी कार्रवाई होगी। आज तो पता चला कि 550 में कब्जा पुलिस में मोटरसाइकिलें ली जा रही हैं, वो तो थाने वालों के इख्तियार में नहीं है। बाकायदा जिस मोटरसाइकिल को 550 कब्जा पुलिस में लिया जाएगा उसको अदालत जो है वो स्पुर्दगी पर देगी। जी बिल्कुल, ये ऐसे ही है। 550 जो आप कह रहे हैं दफ़ा है, इसकी जो है वो कोर्ट से सुपुर्दगी होगी, उसके बाद ही मोटरसाइकिल छोड़ी जाएगी। मैं मोटरसाइकिलें भी दिखाऊंगा, मेरा कैमरामैन दिखा सके तो। ये एक मोटरसाइकिल सवार भी था और बाकायदा इस मोटरसाइकिल का नंबर भी नहीं है, इस मोटरसाइकिल का नंबर भी नहीं है और ये बगैर नंबर प्लेट जो मोटरसाइकिलें लाहौर की सड़कों पे घूमती हैं, ज़्यादातर जो है वो पुलिस अफसरान इनको रोकते हैं और इनके कागजात भी चेक करते हैं। लेकिन वन वे जो आते हैं वो ना सिर्फ जो है वो शहरियों की जान की जो है वो हिफाजत नहीं करते बल्कि अपनी जान से भी हाथ धो बैठते हैं। जिस तरह से हबीब ASI ने बताया कि जो है वो वालिदैन से भी अपील की है कि जो बच्चे हैं उनको मोटरसाइकिलें ज़रूर दें, लेकिन इस बात से जो है वो उनको रखें कि समझाएं कि मोटरसाइकिलें जो है वो वन वे नहीं चलानी, क्योंकि वन वे चलाने से मोटरसाइकिल का नुकसान होता है, जानी।
اور افسوسناک خبر آپ کو دیں کہ محکمہ بجلی ڈسکوز میں آج کرنٹ لگنے سے جو 2 جانباز لائن مین شہید ہو گئے ہیں، ایک نعیم طور لیسکو ڈھولن وال سب ڈویژن سے جبکہ دوسرا ٹیسکو بلوچستان میں بلال شہید ہوا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس افسوسناک خبر کے حوالے سے کہ محکمہ بجلی ڈسکوز میں آج کرنٹ لگنے سے 2 جانباز لائن مین شہید ہو گئے ہیں، ایک نعیم طور لیسکو ڈھولن وال سب ڈویژن سے جبکہ دوسرا ٹیسکو بلوچستان میں بلال شہید ہوا ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو کہ محکمہ بجلی ڈسکوز میں آج کرنٹ لگنے سے 2 جانباز لائن مین شہید ہو گئے ہیں، ایک نعیم طور لیسکو ڈولنوال سب ڈویژن سے جبکہ دوسرا ٹیسکو بلوچستان میں بلال شہید ہوا ہے۔ اسی پر تفصیلات جانیں گے سینئر رپورٹر ساجد کاظمی سے۔ جی ساجد کاظمی، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ ساجد کاظمی، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ ہلو ساجد کاظمی، اس حوالے سے آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آج ڈسکوز میں 2 جانباز لائن مین کام کے دوران کرنٹ لگنے سے شہید ہو گئے۔ ایک لائن مین نعیم طور لیسکو ڈھولن وال سب ڈویژن کا اور دوسرا جانباز پیسکو میں شہید ہوا ہے۔ شہادتوں کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ لائن مین کو آج کل 8 کی بجائے 16 سے 18 گھنٹے کام کرنا پڑ رہا ہے اور ہفتے میں بغیر چھٹی کے 7 دن کام کرنا پڑ رہا ہے۔ کام کی زیادتی کی وجہ سے جانباز ڈپریشن کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، جبکہ حکومت نے 70-80 ہزار کے قریب جو شارٹیج آف سٹاف ہے وہ ختم کرنے کے لیے کوئی لایا عمل تیار نہیں کیا۔ یہی جانباز دن رات کام کر رہے ہیں اور کوہ نور چینل سے بات کرتے ہوئے لائن سٹاف نے کہا کہ حادثات کی بنیادی وجہ شارٹیج آف سٹاف ہے۔ جی بہت شکریہ ساجد کاظمی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ تفصیلات آپ نے جانی اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔